Pakistan or outside, and the world, that here is a government which is committed to improvement, which is selfless, which is honest. When all this happens, all the rest starts happening. Pakistan's economy is down because of massive flight of capital by Pakistanis. They ran away with their money. When all the money is going out, the dollar goes from 60 to 87 rupees. If you do well, money will start coming back. Because, as you said, you love Pakistan. Everyone loves Pakistan. Every Pakistani loves Pakistan. If you are honest and dedicated and you give a call, bring your money back and invest in Pakistan. We will make sure that Pakistan will do well. I am very sure people will start bringing the money back. So these are things which has to do a lot with governance and performance on ground, not mere talking. Mere talking will not do. Show through actions that you can deliver and you have personal character and qualities to deliver. जनरल साहब, आपने जैसा कि कहा कि गरीबों के लिए और गाँव वाले लोगों के लिए आपने बहुत कुछ किया है. गाँव पाकिस्तान की आबादी है जो अक्सरियत उनकी गाँव में रहती है. मेरा सवाल ये है कि उन लोगों के सफ़ों में ये नारा सुनने को मिलता है कि मुशर्रफ आवे यहाँ पे. क्या बता सकते हैं कि कब आवे? हाँ, कब आवे तो मैं कल ही जाना चाहता हूँ. लेकिन उसमें ये है ना जी कि आदमी में ब्रावाडो हमने है मेरे में. ये नहीं हम तुम्हारी तो ट्रेनिंग ही पर्सनल ब्रावाडो पे हुई भी है. लेकिन इस वक्त पर्सनल ब्रावाडो करेंगे तो स्टूपिडिटी भी नहीं करनी चाहिए कि वो एकदम चले गए उधर जी PIA में टिकट लिया और एक सूटकेस पकड़ के पाकिस्तान वाले. ये नहीं, एक माहौल बनाना होगा. और अगली इलेक्शन, एक मैंने जो फोकस किया है, अगले इलेक्शन से पहले मुझे उधर होना है. कुछ भी हो, चाहे खतरा भी हो, जो कुछ भी हो, मैंने पहुंचना है ना. उस इलेक्शन से पहले मैंने पहुंचना और उसके लिए अभी से उस वक्त तक एक तैयारी कर रहे हैं. वो माहौल बन गया, अगर अगले साल बन गया तो अगले साल पहुंच जाएंगे. तो इंशाल्लाह जाना जरूर है, लेकिन इस वक्त डेट नहीं फिक्स कर सकते. आखिर में सिर्फ एक पूछना चाहता हूँ कि शाह साहब से आपकी दोस्ती. शाह साहब बहुत अच्छे आदमी है जी, नदीम शाह साहब देखे, इसलिए मुझे मजा आया कि उधर से भी आए हैं, इनके घर में आए हैं, इन्होंने डिनर दिया हुआ है यहाँ. तो शाह साहब ने, एंड देन आई मस्ट से इज अ रियल, एक सिंसियरिटी होती है दोस्त की. ये एक सिंसियर दोस्त हैं और इन्होंने बहुत सपोर्ट मुझे किया हुआ है यहाँ और मुझे फख्र है इनसे दोस्ती का. नहीं, आई थिंक जो है ना कि मेरी तरफ से आई बी ऑनेस्ट विद, आई एम ग्रेटफुल. जनरल साहब का आई एम इंडेटेड कि जितने साल रहे हैं पाकिस्तानियों को डिग्निटी और सेल्फ रिस्पेक्ट दिया. एंड फॉर दैट आई एम इंडेटेड टू यू कि कम से कम लोग जब बात करते थे ना कि कहते थे कि भाई इज द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, राइट. आजकल जो हमारी शर्मिंदगी है ना, उस शर्मिंदगी से आप हमें वापस बचाएं प्लीज, कि ताकि पाकिस्तान फिर डेवलप हो सके. आपने कहा था देते क्यों नहीं है पाकिस्तान को, जमीनें दे. या जमीनें या देने से ना सारी उम्र हो गई है हमें, अमेरिका से लेते, उससे लेते, भीख मांगते, कोई नहीं बनता. जो बात जनरल साहब ने कही है ना कि इंसान को मैं खुद ही पैदा करो, वो खुद अपने आप डेवलप करे, क्रिएट करो, उससे जो है ना कि इन्वेस्टमेंट खुद ही आ जाएगी. जब मेरा उस वक्त सवाल था, शायद मैं वजाहत नहीं कर सका. मैं दोबारा उसी सवाल की तरफ आऊँगा कि किसी एक पहले जो साहब इख्तियार रहे, उन्होंने 3 मरला स्कीम और 5 मरला स्कीम दी और आज वो उसी के नाम की कॉलोनियाँ कहलवाती हैं, यानी कि भट्टो कॉलोनियाँ कहलवाती हैं. तो मैं समझता हूँ, चूँकि मेरा तल्लुक बेसिकली देहातों और गाँव से और गरीब इलाकों को मैं अच्छे तरीके से अंदरून जानता हूँ, तो मैं ये समझता हूँ कि बहुत से गरीब जो हैं, बहुत खसूसन पसमानदा इलाकों में जो है, उनके लिए कोई ना कुछ ऐसा होना चाहिए कि जो ये स्कीम हुए ना, मैं नहीं समझता कि नाकाम है. मैंने वो चोलिस्तान का मैंने आपको बताया, और भी पंजाब में मुझे उसकी डिटेल नहीं पता है. बिल्कुल हमने सोचा था कि जितने भी इनके गाँवों के इर्द गिर्द जो है ना शामलात की ज़मीनें हैं, उनमें से देखा जाए कि कैसे, मैंने परवेज़ इलाही को कहा था डिस्ट्रीब्यूट किया जाए ज़मीन, जो बेघर लोग, लैंडलेस ओनर्स जो हैं. तो वो किया है, मुझे डिटेल उसकी नहीं मालूम है. लेकिन जैसे मैंने कहा कि उससे ज़्यादा बड़ी चीज़ें करने की ज़रूरत है, उससे ज़्यादा बहुत सोच विचार करके, ताकि ये मैसिवली इफ़ेक्ट्स क्रिएट हों. मतलब हम जो कर रहे थे कि कबीरवाला में नेस्ले का सबसे बड़ा मिल्क प्लांट ऑफ द वर्ल्ड कबीरवाला में लगा है.
اس کو میں سمجھوں گا کہ یہ میں نے گاؤں کے لیے ایک چیز دی ہے. ادھر وہاں کبیر والا کے ارد گرد جو ہے نا انہوں نے اپنی لیڈی ہیلتھ ورکر جیسے ہوتی ہے نا لیڈی ویٹرنری ورکر 1000 سے زیادہ انہوں نے ٹرین کر دی. وہ جا کر گھر گھر عورتوں کو سمجھا رہی تھی کہ کیسے گائے بھینس رکھا جائے تاکہ اس کی ییلڈ انکریز ہو جائے. 5 لیٹر ییلڈ ہے ہماری گائے کی ایوریج. نیوزی لینڈ آسٹریلیا میں 45 لیٹر ہے. امیجن کریں اب اس 5 کو اگر ہم 15-20 کر دیں 4 گنا امیر ہو گئی ایک گھرانہ. دیکھیں بہت ہمیں وسیع سوچ چاہیے. یہ صرف چھوٹی چھوٹی چیزوں سے جو فوکسڈ 2000 ادھر فائدہ ہو گیا 5000 لوگوں کو ادھر فائدہ ہو گیا یہ کرنا ضرور چاہیے لیکن اس سے بڑی کوئی چیز کرنی چاہیے. ایک چیز اور میں بھول گیا کہ یہ جو میں نے بتایا آپ کو کچی کنال رینی کنال ٹل کنال میرانی ڈیم سبکدئی ڈیم اس کی ٹوٹل زمین جہاں ایک قطرہ پانی نہیں ہوتا تھا 2.2.9 ملین ایکڑ زمین ہے. اب یہ مجھے بتائیں یہ 2.9 ملین ایکڑ 30 لاکھ ایکڑ کس کو فائدہ پہنچے گا؟ یہ پہنچے گا گاؤں والوں. اور یہ سارا کاٹن بیلٹ کاٹن اگاؤ اور فائدہ کماؤ گاؤں والے. میرانی ڈیم وہاں ایک قطرہ پانی نہیں تھا ایک قطرہ. اتنا بڑا ڈیم ابھی وہ گاؤں ادھر آ رہے ہیں بلوچستان کے. مواشی مویشیوں کے لیے فائدہ ہوا لوگوں کا فائدہ ہوا مچھلی ادھر آ گئی ٹنوں. یہ ہے بڑے فائدے. کوئی بندہ ابھی تک اس لیول پہ نہیں پہنچا جہاں تک آپ نے مسئلہ کشمیر کو پہنچایا جو ہمارے لیے ہے. ایک ایسے مقام تک اس کو آپ لے گئے بالکل سالو ہونے کے. اور میرا اور ہمارا بہت سے لوگوں کا یہی نظریہ ہے کہ کوئی ایسا لیڈر ہی اس کو سالو کر سکتا تھا. تو آپ نے جو اس کو چھوڑ دیا یا نہیں کر پائے اگر اب آتے ہیں تو اس کے بارے میں کرنا پڑے گا کرنا چاہیے. چھوڑ نہیں میں نے نہیں چھوڑ دیا تھا اور کرنے نہیں ہم بہت آگے جا رہے تھے. ہم سیاچن سر کریک اور کشمیر تینوں کو آگے لے کر جا رہے تھے. سر کریک میں پرابلم یہ تھا کہ ہماری سرویڈ پوزیشن نہیں تھی. ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ کون سا ڈسپیوٹڈ ایریا ہے. تو جوائنٹلی ہم نے دونوں نیویز انڈین نیوی اور پاکستان نیوی نے سروے کر کے کمپلیٹ کر دیا. ابھی ہمیں معلوم ہے ایگزیکٹلی یہ ہے جو ڈسپیوٹڈ ہے. اب یہاں دونوں لیڈر بیٹھ کر اگر ایگری کر لیں کہ بھائی اس کو چلو دونوں کا فاربیڈن زون بنا دو نو گو ایریا بنا دو یا پھر دونوں کی جوائنٹ اس میں کچھ کر لو ایکسپلوریشن کر لو سائن ہو سکتا ہے. سیاچن میں ہم نے پوزیشن ڈیسائیڈ کرنی کہ کہاں ودرا کرنی چاہیے ٹروپس وہ بھی ہو گیا ہے. صرف اب ڈیسائیڈ یہی کرنا ہے کہ جب یہ ودرا کرتی ہیں تو بیچ میں جو ایریا رہ جائے گا اس کو کیا کرنا ہے ڈی ملٹرائز زون ہے یا کیا ہے. کشمیر کا بھی ایسی ہم ڈرافٹ کر رہے تھے پیس ایگریمنٹ. اب اس میں انفارچونیٹلی 2007 میں انہوں نے آنا تھا منموہن سنگھ صاحب نے پاکستان اور میں نے انہیں کہا ہوا تھا جب آپ پاکستان آئیں گے تو ایسے اگر ہم نے کوئی ٹریٹی نہیں سائن کی ایگریمنٹ چاہے بے شک ایک دو سر کریک ہو جائے سیاچن ہو جائے کشمیر نہ بھی ہو اس وقت کشمیر اگلی دفعہ میں ہو انہوں نے آنا تھا وہ کسی وجہ سے نہیں آئے. چاہے وہ مجھے معلوم نہیں آیا یا تو پاکستان میں گڑبڑ ہو رہی تھی تھوڑی بہت شروع ہو گئی تھی وہ لائر موومنٹ شاید اس وجہ سے نہیں آیا یا اپنی کوئی تو اس لیے رہ گیا انفارچونیٹلی.